अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली नूर बलोच, एडवोकेट हाई कोर्ट लाहौर, और आपसे मुखातिब हूं अपने चैनल के जरिए। मैं आज जिस टॉपिक पे बात करूंगा वो ऑनलाइन कर्जे के बारे में है। ऑनलाइन कर्जे का आजकल आपने सुना होगा कि बहुत बड़ा स्कैम, बहुत बड़ा फ्रॉड जो है वो सामने आ चुका है और लोग हैरान और परेशान है। पाकिस्तान की अगर मैं आपको बात करूं तो भारत में भी, इंडोनेशिया और दूसरे ममालिक में भी ये स्कैम चल रहा है, लेकिन पाकिस्तान में आपको बताता चलूं कि ये ऐप जो है इसको तकरीबन 2.5 करोड़ जो लोग हैं उन्होंने इसको डाउनलोड किया है। और यहाँ पे मैं आपको ये भी बताता चलूं कि ये जो उधार की ये कर्जे की ऐप्स हैं ये कम से कम 200 प्लस हैं। आप ये सोचें कि आपने तो दो तीन के नाम, मैंने भी दो तीन के नाम, ये बर वक्त और इजी पैसा और इस तरह के नाम सुने हुए थे, लेकिन ये 200 प्लस हैं। आप सोचें कि ये किस लेवल में पर पाकिस्तान में फ्रॉड हो रहा है। और सादा लोग इंसान, खवातीन और स्टूडेंट्स और गरीब लोग और अनपढ़ लोग और जिनके पास बेचारों के हालात ठीक नहीं है, वो किस तरह से इनका शिकार हो रहे हैं और किस तरह से इनको फंसाया जा रहा है, किस तरीके से इनको ब्लैकमेल किया जा रहा है कि 41 साला मसूद जो जो रावलपिंडी के रहने वाला है, वो सुइसाइड करता है और वो आखिरी आपने नोट में लिख के मरता है कि ना मैं अच्छा बाप बन सका, ना अच्छा शोहर बन सका और ना अच्छा बेटा बन सका। इसकी रीजन ये है कि उस बेचारे ने कर्जा लिया था। कर्जा लेने के बाद जो है ये जो ऐप वाले थे इन्होंने उसको इतना डिस्टर्ब किया, उस पे जो है वो उसने 12,000 लिया और इन्होंने उससे लाखों रुपए सूद के तौर पे और ब्लैक मेलिंग में उससे जो है वो वसूल किए। लेकिन फिर भी आपको पता है कि जो ये चोर, फ्रॉड या 2 नंबर लोग होते हैं, ये जितना मर्जी पैसा लूट लें लेकिन फिर भी ये भूखे रहते हैं, क्योंकि अल्लाह पाक ने बरकत जो रखी है वो हलाल में रखी है। याद रखिएगा, हराम आप जितना भी कमा लें, हराम में कोई बरकत नहीं है। और ये सूदी निज़ाम जो है ये तो वैसे भी बंदे को ख़त्म कर देता है। आप देखें कि पाकिस्तान का एक छोटा सा बच्चा जो पैदा हो रहा है, जो मासूम अभी पाकिस्तान में पैदा हुआ है, उसके ऊपर 2 से 2.5 लाख का कर्जा है। तो सोचें कि हमारे पाकिस्तान में हालात क्या से क्या होते जा रहे हैं और क्या से क्या हो जाएगा, ये तो वक्त ही बताएगा। बहरहाल मैं टॉपिक की तरफ वापस आता हूँ और आपको बताता हूँ कि ऑनलाइन ये जो ऐप्स थी, ये जो कर्जे की थी, इन्होंने किस तरीके से आम लोगों को बेवकूफ़ बनाया है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जब आप इस ऐप को डाउनलोड करते हैं, आपके साथ स्कैम, आपके साथ फ्रॉड वहीं से शुरू हो रहा है। जब आप इसको डाउनलोड करते हैं तो आप उनको परमिशन दे देते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि जब आप ऐप कोई भी डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पे एग्री का लफ्ज़ आता है या डिसएग्री का, आप एग्री एग्री लिखते जाते हैं। अगर अलाउ का आता है तो आप अलाउ अलाउ लिखते जाते हैं। आप उनको परमिशन दे देते हैं कि भाई साहब ये मेरा मोबाइल है, मेरे मोबाइल के अंदर जितने भी मोबाइल नंबर्स हैं, जितने भी कॉन्टैक्ट्स नंबर हैं, उनको आप इस्तेमाल करें, मेरा कैमरा इस्तेमाल करें, मेरी गैलरी इस्तेमाल करें। आप सब कुछ उसको दे देते हैं। हैरानगी की बात तो ये है कि अगर आपका सगा भाई भी आपका मोबाइल 2 मिनट के लिए पकड़ ले तो आप परेशान हो जाते हैं। लेकिन कितनी हैरानगी की बात है कि आपको पता ही नहीं चलता और आपके मोबाइल का सारा डाटा जो है वो उनके फ्रॉडियों के पास पहुंच जाता है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बताता चलूँ कि जब आप ऐप को डाउनलोड करते हैं तो आप अपना सारा डाटा उनको दे चुके होते हैं। जब आप उनकी जो एप्लीकेशन है उसको करते हैं, फिल करते हैं, तो वहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर, आईडी कार्ड नंबर और जो भी उनकी रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनको पूरा करते हैं और 2 मिनट में आपको कर्जा मिल जाता है। जी हाँ, आपको यहाँ पे ये भी बताता चलूँ कि पहले आपको ये बताया जाता है कि आपको कर्जा जो है वो 1,90,000 दिनों के लिए मिल रहा है और आप बड़े खुशी-खुशी से 1,00,000 लेने के लिए वो एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, लेकिन आपको बाद में मालूम होता है कि भाई साहब मुझे तो सिर्फ़ 3,000 मिला है। अब यहाँ पे बंदा हैरान होता है कि यार इन्होंने तो 1,00,000 का कहा था, ये मेरे साथ क्या हुआ? अब आपकी हैरानगी यहाँ पे ख़त्म नहीं होगी। थोड़ी देर के बाद आपको बताया जाता है कि भाई साहब आपने 1 वीक में ये रिटर्न करने हैं और बंदा इतना परेशान हो जाता है। अभी 1 वीक यानी कि 7 डेज़ का आपको टाइम दिया जाता है, लेकिन चौथे या 5वें दिन आपको कॉल शुरू हो जाती हैं कि भाई साहब आप ये पैसे वापस करें, और बंदा बेचारा परेशान हो जाता है और उसको डबल ट्रिपल करके वापस करने पड़ते हैं। यहाँ पे मैं आज आपको ये बात बताता चलूँ कि अगर आप वापस नहीं करते तो ये लोग क्या करते हैं, आपके मोबाइल नंबर्स जो कि आपने सेव किए होते हैं, अमूमन हमारे फ़ोन आप उठा के देख लें, सब में यही होगा। सिस्टर होगी तो सिस्टर, अगर उसमें ज़ौजा मोहतरमा है तो उनका जो है वो जान जानू जैसे भी आप सेव करें, जो भी आपकी मर्ज़ी, मतलब साफ ज़ाहिर है कोई प्यार का नाम से ही आपने उसका सेव किया होगा। वालिद का होगा तो आप फादर लिखेंगे या डैड लिखेंगे, और भाई का होगा तो आप ब्रदर लिखेंगे। तो ये लोग पहले करीबी रिश्तेदारों को कॉल्स करते हैं और बताते हैं कि आपके बेटे ने, आपके भाई ने, आपके शौहर ने इतना कर्जा लिया और वापस नहीं कर रहे। अब आप इज्जतदार होने के नाते मुझे ये बात बताइए, मुझे आप ये बताइए कि जब आपकी बीवी को, जब आपके बाप को या जब आपके भाई को कॉल जाएगी कि इसने कर्जा नहीं देना, बानी बंदा जो गैरतमंद है वो तो ऐसे भी पानी पानी हो जाता है।
اور یہاں پہ یہ نہیں رکتے. اگر آپ نے ایک دفعہ ان کو ادا کیے پھر یہ دوبارہ آپ کو خود ہی دے دیتے ہیں آٹو. وہاں پہ آپ نے ادا کیے پھر آپ کو خود ہی دے دیتے ہیں, کیونکہ یہ سودی نظام ہے, یہ فراڈ ہے. ایک دفعہ اگر آپ ان کے چنگل میں پھنس گئے تو آپ کبھی واپس نہیں نکل سکتے. اس کا اگلا سٹیپ کیا ہے؟ کال پہ بلیک میل کرنے کے بعد آپ کو گالیاں دیتے ہیں. ان کا ایک علیحدہ جو ہے وہ ایک کال ان کا ڈپارٹمنٹ بنا ہوا ہے, اور اس کے بعد ٹارچر ڈپارٹمنٹ بنا ہوا ہے جو کہ گالیاں اور آپ کو ذہنی اذیت دیتا ہے, اور آپ خودکشی بھی کر سکتے ہیں. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس میں راولپنڈی میں ایک بندے مسعود نامی شخص نے انہی کی وجہ سے جو ہے وہ سوئسائڈ بھی کیا ہے. تو اس کے بعد جو ہے اگر آپ ان کو یہاں پہ ان کی ریکوائرمنٹس پوری نہیں کرتے, ان کو جو ہے وہ اماؤنٹ اور سے اور نہیں دیتے, تو پھر یہ کیا کرتے ہیں؟ اگلا سٹیپ یہ ہے کہ آپ کی جو تصویر ہے ان کے ساتھ جو ہے سر تو آپ کا ہوگا, چہرہ مبارک تو آپ کا ہوگا, لیکن نیچے جو ہے وہ ننگا جسم لگا دیا جاتا ہے. آپ سوچیں کہ آپ کو جب واٹس اپ کیا جاتا ہے تو کیا ہوگا. دوستوں میں یہاں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ ان کے چنگل سے بچنے کے لیے, آزاد ہونے کے لیے, اگر آپ کو کوئی بھی کسی قانونی معاونت کی ضرورت ہے تو آپ جہاں بھی ہیں, جیسے بھی ہیں, آج سے یہ تہیہ کر لیں کہ آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اب آپ نے فردر ان سے بلیک میل نہیں ہونا. اگر آپ نے کیش ان سے لیا ہے, آپ نے قرضہ لیا ہے, تو آپ اپنے گھر والوں کو بتائیں, جس کو کال آ رہی ہے اس کو بتائیں, کیونکہ ویسے بھی یہ پاکستان میں یہ لوگ جو ہے یہ آشکار ہو چکے ہوئے ہیں. ان کا پتہ چل چکا ہوا ہے کہ یہ لوگ کون ہیں, یہ فراڈ کیسے کر رہے ہیں, یہ عوام کو کس طرح سے لوٹ رہے ہیں, یہ عوام کو کس طرح سے کھا رہے ہیں, یہ پتہ چل چکا ہوا ہے. تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے, اور آپ نے ان کے خلاف جو ہے وہ قانونی جنگ لڑنی ہے. آپ نے ان سے بلیک میل نہیں ہونا. آپ کا جتنا بھی قرضہ ہے وہ بالکل آپ نے ان کو واپس کرنا ہے, لیکن اضافی طور پہ اب آپ نے نہیں کرنا. میں یہاں پہ آپ کو یہ بھی بات بتاتا چلوں کہ انہوں نے کیا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے کہ لوگوں کو بلیک میل جب کرتے ہیں تو لوگ بلیک میلنگ میں اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ وہ سوئسائڈ کر لیتے ہیں. جی ہاں, اگر آپ اس سچویشن سے دو چار ہیں تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے. آپ جو ہے وہ ان کے خلاف قانونی طور پہ قانون کی مدد لیجئے, FIA میں جائیے. ان کے خلاف جو ہے جب یہ آپ کو کال کریں تو ان کو جو ہے وہ ڈنکے کی چوٹ پہ آپ جواب دیں. کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اپنے گھر والوں سے شیئر کیجئے جنہوں نے چھپایا ہوا ہے. خواتین بیچاری جو مجبور ہوتی ہیں انہوں نے چھپایا ہوتا ہے. اسٹوڈنٹس جو بچے ہیں انہوں نے چھپایا ہوتا ہے. جو غریب لوگ ہیں وہ چھپایا ہوتا ہے. اپنے رشتہ داروں سے شرم اور ڈر کی وجہ سے وہ نہیں بتاتے کہ یار یہ میرے بارے میں کیا سوچے گا. لیکن دیکھیے, جب آپ کسی کو جب تک نہیں بتائیں گے تو اس کا کوئی حل نہیں ہوگا. اگر آپ کے ساتھ ایسی کوئی بلیک میلنگ ہو رہی ہے, اگر یہ آپ کو ہراس کر رہے ہیں, تو آپ اپنے رشتہ داروں کو بتائیے. آپ FIA میں جائیے, آپ کے جتنے بھی قانونی رائٹس ہیں ان کو استعمال کیجیے. اور آپ کو کسی بھی قسم کی قانونی اگر معاونت چاہیے ہو تو میں آپ کے لیے 24 گھنٹے اویلیبل ہوں. آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اگر میں کال نہ اٹھاؤں تو آپ مجھے واٹس ایپ میسج کر سکتے ہیں. یہاں میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ یہ دیکھیں, ان کا کوئی آفس نہیں ہے. آپ ان بزدل لوگوں کا حال دیکھیں کہ ان کا کہیں پہ بھی کوئی آفس نہیں ہے. آپ دنیا میں کوئی بھی ڈپارٹمنٹ لگا لیں, وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ وہ آن لائن بھی کر رہے ہوتے ہیں لیکن ان کا آفس بھی موجود ہوتا ہے. ان بزدل فراڈیوں, ان فراڈ کا کہیں پہ بھی کوئی آفس نہیں ہے. یہ آن لائن فراڈ کر رہے ہیں اور آن لائن آپ ان کے فراڈ کا شکار ہو رہے ہیں. لیکن آپ جتنا آن لائن ان کے فراڈ کا شکار ہو چکے ہیں, آپ یہیں پہ ان کو جو ہے وہ شٹ اپ کال دیجئے اور ان کو اوکے کروائیے. کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے. آپ نے کسی بھی قسم کی کوئی جو ہے وہ ٹینشن نہیں لینی. ان کا سامنا کیجئے. یہ بہت بزدل لوگ ہیں. یہ تو آپ کو اپنا ایڈریس تک نہیں بتا رہے اور یہ تو آپ کی کال نہیں اٹھا رہے. آپ سوچیں کہ یہاں پہ میں تھوڑا سا یہ آپ کو آگاہ کرتا چلوں, آپ کے مائنڈ میں یہ ہوگا کہ یار اگر یہ اتنے فراڈیے ہیں اور پاکستان کی حکومت کو پتہ ہے کہ یہ فراڈ کر رہے ہیں, تو پھر وہ ان کو بین, یہ بالکل آپ بہترین طریقے سے سوچ رہے ہیں. اور یہ آپ کے اگر مائنڈ میں یہ کویسچن ہے تو بالکل یہ ہونا چاہیے. اصل میں جو بندہ کروڑوں روپے, بلکہ کروڑوں نہیں, یہاں پہ میں اربوں روپیوں کی بات کروں گا, اگر اربوں روپے وہ لگا کے اپنا بزنس کر رہا ہے تو آپ یہ سوچیں کہ وہ اس نے اوپر تک کتنے پیسے کھلائے ہوں گے. کیونکہ اگر 200 ایپس ہیں تو ان میں سے ایک بھی ابھی تک جو ہے وہ بند نہیں کی گئی, ایک کو جو ہے وہ ریموو نہیں کیا گیا. یہ کوئی اسٹیٹ بینک سے ان کی کوئی اپروول نہیں ہے, کہیں اور سے کوئی اپروول نہیں ہے. انہوں نے اپنے ذاتی کاروبار جو ہے وہ کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں حکومت کو بھی یہ سوچنا چاہیے اور حکومت کو بھی ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے. باقی جو ہے وہ آپ نے اب اپنے آپ کو آپ نے ٹینشن میں نہیں ڈالنا, سوئسائڈ نہیں کرنا, پریشانی نہیں لینی, آپ نے جو ہے BP جو ہے وہ ہائی نہیں کرنا, بلکہ آپ نے کیا کرنا ہے, آپ ان کے اگینسٹ اٹھیں اور بلیک میل ہونا چھوڑیں. اور اگر میرے لائق کوئی ہو تو میں انشاءاللہ آپ کی 100% انشاءاللہ جہاں تک مجھ سے ہو سکا میں انشاءاللہ آپ کا ساتھ دوں گا, آپ کی ہیلپ کروں گا. اور اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت.